लॉ मिनिस्टर आज़म तारिक साहब और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर दोनों की इकट्ठी प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसका लुब्बे लबाब ये है कि जेल मैनुअल के तहत जो प्रोसीजर तय है, जो ज़वाबित तय है, उसके तहत हमने इमरान खान की मुलाकातें करवानी हैं। और अभी तक जो हमारे सामने रिकॉर्ड है वो मुकम्मल तौर पर जेल मैनुअल के ज़ाब्ते की पामालियाँ हुई हैं। तो जिन्होंने पामाली की है इमरान खान के हमशीराओं समेत, उनको हमने मुलाकातें अब नहीं करने देनी। और जो अडयाला जेल के बाहर आप बैठे रहते थे और वहाँ पर सड़क को रोके रखते थे और वहाँ पर आग जलाकर, सर्दियाँ आजकल हैं, आप बैठे रहते थे और लोगों को तंग करते थे और मेला और थिएटर लगाया हुआ था, अब आहिनी हाथों से निपटा जाएगा। अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, कहा गया कि ये फ़ैसला हो चुका है कि अब ऐसे काम नहीं चलेगा। इसके ऊपर हम तज्ज़ियाकारों और लीगल एक्सपर्ट से बात करेंगे। तारुफ मैं करवा देता हूँ बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहब, माहिर कानून नून लीग की तरफ से। ये मुसलसल हमारे प्रोग्राम्स के अंदर आर्गू करते रहे हैं कि इमरान खान को जो सहूलत दी गई है वो मावराए ज़वाबित है, और जेल मैनुअल को ये कोट करते रहे, आइन को भी कोट करते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स हैं उनको भी कोट करते रहे। आपका बहुत शुक्रिया। सुहेल रशीद साहब, नुमाइंदा समा टीवी, यासर हकीम, नुमाइंदा समा टीवी, और उनके साथ आफ्ताब आलम साहब वज़ीर कानून KP हमें DSNG पर ज्वाइन कर चुके हैं, और असद मलिक साहब डॉन न्यूज़ से ये भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। तीनों रिपोर्टर्स इसको फॉलो कर रहे हैं। जो ज़फ़रुल्लाह साहब हैं हमें पर्सपेक्टिव देंगे कि वो क्यों मुसलसल ये आर्गू करते चले आ रहे हैं, और आफ्ताब आलम साहब हमें बताएंगे कि इसके बाद उनकी जमात का रवैया क्या होगा, पॉलिसी क्या होगी। एक वीडियो भी हम आपको दिखाएंगे। पंजाब असम्बली के अंदर ढेर लोग मौजूद हैं, तकरीबन सैकड़ों की तादाद में सीटें आपको अब इस वक्त खाली नज़र आ रही होंगी। आज असम्बली के अंदर स्पीकर साहब ने इन्ना लिल्लाह पढ़ा और साथ ही कहा कि जी मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं हालत बुखार में यहाँ पर मौजूद हूँ, लेकिन ये असम्बली के अंदर कोरम पूरा नहीं हो रहा। तो ये क्यों उन्होंने किया और कैसे किया? आज जल्दी की दौड़ के अंदर जियो ने झूठा नोटिफिकेशन चला दिया। वो क्यों हुआ, गलती हो जाती है, लेकिन बड़ी सेंसिटिव खबर थी। इसके ऊपर उनके अपने रिपोर्टर करीम सिद्दीकी साहब ने एक ट्वीट किया, वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो तमाम मेहमानों का शुक्रिया जी। लेकिन हम पहले ज़रा आफ्ताब आलम साहब से बात कर लेते हैं, उनसे पूछते हैं कि उनका इसके ऊपर रिएक्शन क्या है। आफ्ताब साहब, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है इसके अंदर अब बता दिया गया है कि जो पहले सहूलत मुयस्सर थी वो अब बिल्कुल मुयस्सर नहीं होगी, और अब ना वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की गुंजाइश है, ना धरने की गुंजाइश है, और ना ही एक से ज़्यादा मुलाकात की गुंजाइश है। तो मैं ज़रा आपकी पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाह रहा हूँ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तलत साहब बहुत शुक्रिया। देखें, ये जो दावे कर रहे थे कि हम उनको कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फैसिलिटीज़ दे रहे हैं, तो मेरे ख्याल में अभी इनके अपने मुंह से वो वाज़े हो गया कि वो, मैं ये समझता हूँ कि ये लोग, इन्होंने बिल्कुल जमहूरियत का जनाजा निकाल दिया। आपको भी तारीख का बखूबी इल्म है कि बदतरीन मार्शल लॉ के दौर में भी इस तरह नहीं हुए, और जिस तरह आप इनके अपने लीडर जो मतलब सर्टिफाइड सुप्रीम कोर्ट से जो है वो चोर निकले हैं, उनके साथ क्या रवैया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का, और उन्होंने क्या प्रेशर डाला हुआ था, क्या प्रोपेगंडा बनाया हुआ था। वो आपका एक स्टैंडर्ड पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं उसमें इंटरफेयर नहीं करना चाहता, लेकिन ना ही मैं आपको इंटरप्ट करना चाहता। मैं सिर्फ आपसे ये जानना चाहता हूं कि अब इन्होंने रेड लाइन खींच दी है, अब उन्होंने बता दिया कि पहले जैसे मामलात नहीं चलेंगे। तो मैं जानना चाहता हूं कि आपकी पार्टी, जिसने अडयाला के गिर्द अपना पूरा एक नैरेटिव बनाया है और वहां से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होती हैं और मीडिया हाइप भी जनरेट होती है, वो आपकी पार्टी उसको अच्छा खेलती है, वो अच्छी बात है आपकी पार्टी के लिए, लेकिन अब ये नहीं होगा तो आप क्या करेंगे? देखें तलत साहब, उस दिन भी ये मंगल के रोज जो फैमिली डे था उनका मुलाकात का, तो आपने देखा कि ना हमने कॉल दी थी, ना हमारी पार्टी लीडरशिप ने कोई कॉल दी थी किसी भी वर्कर्स को या अवाम को, लेकिन तकरीबन वहाँ पे 20 से 30 हज़ार बंदा जो है वो जमा था। और बावजूद इसके कि इन्होंने सारी वहाँ पे मार्केट्स बंद की हुई थी, सेक्शन 144 भी लगाया हुआ था, लेकिन उसके बावजूद भी अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने दफ़ा 804 ही लगाया, और आपने देखा कि फिर ये मजबूर हो गए और फैमिली को मजबूरन मुलाकात करने दी। मैं ये समझता हूँ कि देखें, ये बिल्कुल बिलो द बेल्ट चले गए हैं, और मैं ये समझता हूँ कि अगर इनका
ان کی یہ سوچ ہے کہ ہم ان ہتھ کنڈوں سے ان کو ڈرا دیں گے، دمکا دیں گے، تو میرے خیال میں لوگ پھر بھی نکلیں گے اور عام عوام نکلے گی، اور انشاءاللہ ہم جائیں گے، ہم اپنے لیڈرات کے لیے بار بار جائیں گے، ان کا چہرہ جو ہے وہ پوری دنیا کے سامنے جو ہے وہ ہم ایکسپوز کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ ایکسپوز ہوئے بھی ہے۔ جس طرح کے ہتھ کنڈے یہ استعمال کر رہے ہیں، میرے خیال میں یہ ان سے عوام جو ہے وہ رکنے والی نہیں ہے، اور انشاءاللہ یہ تو ہمیں فائدہ ہے، ہماری جو تحریک ہے اس میں نئی جان آئے گی انشاءاللہ، اور آ بھی رہی ہے۔ آپ نے دیکھا جس طرح میں نے بتایا کہ 20 سے 30 ہزار بندہ خود بخود نکلا تھا وہاں پہ، تو کسی نے کال نہیں دی تھی، تو انشاءاللہ ہم تو آپ اڈیالہ کے گرد جائیں گے، اڈیالہ کے سامنے کھڑے ہوں گے، اور ویسے ہی آپ کام کریں گے جیسے آپ پہلے کرتے چلے آ رہے تھے۔ آپ اس پریس کانفرنس سے، دھمکیوں سے یا ریڈ لائن سے مروب ہونے والے نہیں ہیں، یہ سمری ہے آپ کی بات کی۔ میں نے درست سمری پیش کی یا نہیں؟ بالکل سر، بالکل، ہم پیسفل پروٹیسٹ ریکارڈ کرتے رہیں گے۔ جی آپ کا بہت شکریہ جی، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ ناظرین، آپ بات چیت سن رہے تھے آفتاب عالم صاحب کی، جو وزیر قانون ہیں KP کے، اور ہمیں وہاں سے بتا رہے تھے کہ ہم ان معاملات میں اب نہیں پڑیں گے، ہم وہی کام کریں گے جو پہلے کرتے چلے آ رہے ہیں۔ ظفر اللہ صاحب، آپ بہت عرصے سے ہمیں بتا رہے ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے، رولز ہمارے سامنے، ہم چاہیں گے کہ ہمارے پروڈیوسر یہ دکھائیں کہ رول 265 کیا کہتا ہے جیل قوانین کا، مینول کا، جو بہت عرصہ پہلے برطانیہ کے راج میں بنا ہوا تھا۔ 548 کیا کہتا ہے، 557 کیا کہتا ہے۔ یہ مینول ہے جو تمام قیدیوں کے اوپر اور ان کے ملاقاتیوں کے اوپر لاگو ہوتا ہے۔ آپ یہ آرگو کرتے چلے آ رہے تھے، آج پریس کانفرنس کے اندر امپلیمنٹ کیا گیا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اب عادت ہو گئی ہے نا، ان کو تو عادت ہو گئی ہے میٹنگ کی، تب ہم نے رول امپلیمنٹ نہیں کیے، تو اب اس کو کس طرح موڈیفائی کریں گے؟ جی تھینک یو ویری مچ۔ میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں۔ فیضل دوست لا منسٹر نے ایک بات کہی کہ ان کی لیڈرشپ کو سپریم کورٹ نے چور کہا ہے۔ سپریم کورٹ کے کسی ججمنٹ میں اگر ایسا ہو، میں ساری قوم کے سامنے آپ کی ذرا کے معافی مانگوں گا، اور اگر یہ مجھے ثابت کر دیں، میں یہ کہتا ہوں بالکل ایسی کوئی چیز کہیں بھی نہیں ہے، ان کو بھی چیک کر کے قوم سے معافی مانگنی چاہیے۔ کھوسا صاحب وغیرہ کی جو ججمنٹ تھی اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ بیٹے سے آپ نے جو ریسیویبل نہیں لی، وہ آپ نے ڈکلیئر نہیں کی، یہ نہیں کہا، اور اگر یہ کہا ہے تو یہ چیک کریں، ایسی باتیں نہ کیا کریں۔ اس ججمنٹ کی سائٹیشن بھی ایسی ہے جیسے رولز کی انٹرپریٹیشن ہے، جیل مینول کے رولز کی انٹرپریٹیشن بھی یہی ہے، وہ بھی ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ کہنا کہ چور ہے، سپریم کورٹ نے کہا ہے، یہ مسٹ کریکٹ ہمسیلف، لا منسٹر سیریس چیز ہوتی ہے۔ اب آئیں گی، یہ جیل مینول وہ ہے جو ہماری حکومت، پیپل پارٹی کی حکومت، آپ کی حکومت، پیپل PTI، سب حکومتوں میں یہ رہی ہیں، کسی نے چینج نہیں کیے۔ وہ کیا کہتے، پہلے کیا کہتے تھے، اب کیا کہتے۔ جب ہم جیلر ہوتے تھے بطور ACDC جیل کو سپروائز کرتے تھے، 15 دن میں ایک ملاقات ہوتی تھی، لیکن اس میں لکھا ہوا 7 دن اب ہوئی نا، اور وہ ملاقات ہوتی کہاں ہے؟ سب عوام الناس کی، وہ ایک جنگلے بنے ہوتے ہیں وہاں ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، پاکستان کے 2 قوانین ہیں نا، ان کے بقول یہ تو کہتے ہیں نا ایک ہونا چاہیے، پھر امینڈمنٹ ہوئی۔ لیکن اعلیٰ درجے کے قیدی کے لیے بھی یہی ہے کیا؟ اس میں لکھا اعلیٰ درجے سب ایک ہے، سب کے لیے، ٹھیک ہے۔ اب 1 ہفتہ ہو گئی ہے، اور خط کی اجازت پہلے بھی تھی، اب بعض اوقات فون کی اجازت بھی لا میں لکھی ہوئی ہے۔ ان کے ہاں کیا ہوا ہے؟ پاکستان کی جیل اتھارٹیز نے، اڈیالہ نے یہ لاگو کیا، پٹیشن لے کے گئے اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ بعض معزز جج صاحبان کے سامنے جب یہ لگا تو انہوں نے یہ کہا، اٹارنی جنرل نے، کہ جناب یہ رولز ہیں، یہ جو آپ پڑھ رہے ہیں۔ جج صاحب نے وہ کہا، اسد صاحب شاید بہتر بتائیں گے، اس کو ایک طرف کرو، 265 548 557 560 561 ایک طرف کرو۔ انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا 1 ہفتے میں 2 ملاقاتیں ہوں گی، اور ایسے یہاں 5-6 کی اجازت ہے، 38 بندے ہفتے میں یہاں ملتے رہے۔ دوسری بات، ایک اگر B کلاس بھی ہو، A بھی ہو، 1 کمرہ الاؤ ہوتا ہے۔ خان صاحب کو 5 ملے ہوئے ہیں، کسی جیل والے کو چاہے B ہو C ہو، اس کی کلاس ہی کوئی نہیں نا، اس کے اندر گیم کی ایکسرسائز اویلیبل نہیں ہے۔ کوک کی اجازت ہوتی ہے، بعض اوقات کھانا روز اجازت نہیں ہوتی، چیا سیڈ کی اجازت نہیں ہوتی، یہ ساری چیزیں۔ وہ تو لا منسٹر کے منہ میں پانی آ رہا تھا، کہہ رہے تھے کہ میں نے جب وہ مینیو دیکھا میرا دل کرتا میں بھی چلا جاؤں۔ آگے ایک بات اور کرتا ہوں، وہاں سے جیل کے اندر سے پریمیسز سے ایسا جیل پریمیسز تھا جیسا میریٹ کا ہوٹل، اور وہاں گفتگو وہ ہوتی تھی جیسا اسلام آباد پریس کلب۔